अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान जान जान और आप देख रहे हैं हल्ला न्यूज़। नाज़रीन, आज मैं पहुंचा हूं हल्ला का नवाही एक गांव है सरदारी के, जहां पे गुज़िश्ता रात में आग का भड़कने वाला जो शोला है उसने एक पूरे घर को जलाकर राख कर दिया है। मैं आपको बताता चलूं कि हफ्ते की रात तकरीबन 8 या 9 बजे आने वाली जो आंधी है उसकी वजह से भड़कने वाली आग ने एक पूरे घर को जलाकर राख कर दिया है और ये बहुत बड़ा सान्या है। 5 कमरों को आग ने अपनी लपेट में लिया, जिनकी छतें जो है वो भी ऊपर से जल गई और अंदर जो पड़ा सामान था वो भी जल गया। बदकिस्मती ये है कि रेस्क्यू 1122 पे कॉल करने के बावजूद भी रेस्क्यू वाले नहीं पहुँचे और यहाँ का जो सारा सामान था वो जलकर राख हो गया। और ये भी बताता चलूँ कि ये एक गरीब घराना था और इनकी पूरी उम्र की जो जमा पूंजी थी वो जल गई है, जिसमें 3 बच्चियों के जहेज़ का सामान भी था जो चंद रोज़ कबल इनकी शादी के लिए बनाया गया था। जो मुतासरीन हैं उनसे बात करूंगा और उससे पूछूंगा कि यहाँ के जो सियासी और समाजी कारकुन हैं जो N140 और PP 181 में जिनका बहुत बड़ा नाम है, क्या उनकी तरफ से इनको कोई किसी किस्म की यकीन दहानी करवाई गई है, कोई इनको रिलीफ मिला है, कोई इनकी मदद हुई है, ये भी इंशाल्लाह मैं आपको जो है वो आगाह करूँगा। तो मैं आपको बताता चलूँ कि ये एक मिडल मैन तबके से तल्लुक़ रखने वाले लोग हैं। आप मेरे पीछे कैमरामैन दिखा सके तो यहाँ पे सेफ अलमारियाँ थी, कुछ साजो सामान था जो जहेज़ के लिए बनाया गया था और घर में जो भी सामान था वो पूरा जलकर राख हो गया। खुशकिस्मती ये है कि कोई जानी नुकसान जो है वो नहीं हुआ। मुझे उम्मीद है मैं एक मिठाज हूँ, ठीक है, मेरा इतना शिकान हुआ है। मैंने सरदार आपसे कई को कॉल की थी मगर नहीं आया। उसने कहा था मैं एक जलसे में हूँ, मैं आऊँगा लाजमी। तो मेरा इतना शिकान हुआ है, मेरी बहनों का, मेरी आंटी का, मेरी मामों का, ठीक, इतनी आग लगी हुई है, कोई बंदा नहीं आया हमारे घर, ठीक है। आज एक मीडिया वाले आए हैं, उसकी मेहरबानी, वहाँ पे आके मेरा उसने हाल चाल पूछा है। कोई ना याद आया है, ना सरदार आपसे कहीं आया है, मगर मैं खुद एक नगरा हो के PTI का बंदा हूँ, सरदार आपसे कहीं का आज मेरे बुए के कोई नहीं आया। मुझे उम्मीद थी मेरा आँख के हाथ वास्ता, आज की बात जो ठीक है जो हुआ है, मुझे उम्मीद थी सरदार आपसे कहीं मेरे साथ आता। इतना मेरा शिकान हुआ है, ठीक है। मेरा एक बकरा था वो भी मर गया, एक मेरी बकरी थी वो भी शहीद होगी, ठीक है। इतना मेरा शिकान हुआ है, इतनी मेरी बाजी के कपड़े थे, सब कुछ हुआ है, मेरे अपने कपड़े थे। मैं एक मिठाज हूँ, आज देख लो मेरी टांग कैसी है। मगर इतना मैं सरदार आपसे कहीं से प्यार करता था। मैंने आज भी कॉल की है, परसों भी की है, फ़ोन चेंज करके कहते थे मैं आऊँगा, नहीं आए। मगर मुझे दुख हुआ बहुत बहुत। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये नूर इलाही हमारे साथ खड़े हैं जी। सबसे पहले तो मैं मीडिया का शुक्रिया अदा करता हूँ जिन्होंने आके ये जितना नुकसान हुआ है, ये सान्या हुआ है, ये अल्पासदारी के गांव है जी, ठीक है। तहसील पत्तों की अल्पासदारी का गांव है, ये दरिया रावी के किनारे के ऊपर ये वाक़या हुआ है, ठीक है। और ये इतना बड़ा नुकसान हो गया, घर पूरा इनका जो है ना वो जल के राख हो गया, ठीक है। और ये जो पहले जो बच्चे ने, जो मजदूर बच्चा जो बात कर रहा है, ये बच्चा सरदार आसफ़ के साथ प्यार करता है। इसने सरदार आसफ़ को कॉल किया कि जब तक हमारी लाशें भी मतलब कि वो जल सड़ के राख हो जाएंगी तब आप आएंगे। तो उन्होंने ये कहा, बड़े दुख की बात है कि मैं जलसे में हूँ, ठीक है। ये बात होनी नहीं चाहिए थी। इनका कमो बेश 10 लाख के करीब तकरीबन जो नुकसान हो चुका है, ठीक है। जितने भी सियासी लोग हैं, चाहे वो ख्वाह नून वाले हों, ख्वाह वो PT वाले हों, ठीक है, PT वालों को इन्होंने कॉल की है। ये बच्चा सपोर्टर था उनका, वो नहीं आ सके। मैं ये उम्मीद करता हूँ राना मोहम्मद अयाद खान साहब मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, राना सिकंदर अयाद साहब और राना खिज़र अयाद साहब, हम आपकी पार्टी के लोग हैं, इनका हमें बहुत ज़्यादा दुख हुआ है, ठीक है। लोग पार्टियों को वोट देते रहते हैं, लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारी इस आवाज़ के ऊपर इंशाल्लाह आप इधर इस गांव में ज़रूर आएंगे। नाज़रीन, ये बड़ी अफसोस की बात है कि यहाँ पर जब हमारी मुतासरीन से बात हुई है तो यहाँ पर उन्होंने हमें ये बताया कि यहाँ पे जो PTI और नून लीग का एक बहुत बड़ा गढ़ है। और मैं ये भी आपको बताता चलूँ कि ये जो गांव है ये दरियाए रावी के बिल्कुल किनारे के ऊपर वाक़या है और यहाँ पर रेस्क्यू वाले तो वो नहीं पहुँचे और बदकिस्मती से ये नुकसान भी हो गया। कुदरती सिस्टम था। उसके बाद नून लीग के जो कैंडिडेट्स वगैरह हैं और PTI के जो हैं उनके कोई भी रहनुमा यहाँ पर नहीं पहुँचे इनकी हौसला अफजाई के लिए। और बेसिकली ये PTI से बिलोंग करते हैं, PTI के कारकुन हैं
اور یہاں پہ چاہیے تھا کہ سردار آصف صاحب اور جو اپنا سردار طالب صاحب ہیں یا ان کا کوئی نمائندہ بھی یہاں پہ پہنچتا، ان کی حوصلہ افزائی کرتے. اور مجھے تو اس چیز کا بہت زیادہ دکھ ہو رہا ہے کیونکہ یہ تو ایسے نظر آ رہا ہے جیسے پتہ نہیں پاکستان میں رہتے بھی ہیں کہ نہیں. اور اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں TLP کے جو امیر ہیں، UC 86 سے بلونگ کرتے ہیں. مزید میں ان سے جاننے کی کوشش کروں گا کہ کیا یہ ایسے ہی ووٹر سپورٹر ہوتے ہیں، کیا ایسے ہی کینڈیڈیٹس ہوتے ہیں. سر سب سے پہلے تو مجھے آپ یہ بتائیں، اتنا بڑا سانحہ ہوا ہے، 5 کمرے جو ہیں وہ جل کر راکھ ہو گئے. ہم دیکھ رہے ہیں کہ اوپر جو چھت کا سامان تھا، جو لوہے کے TR تھے، گارڈر تھے، وہ بھی ڈیمیج ہو گئے ہیں اور ان کو بھی بل پڑ گئے ہیں، بالکل بینڈ ہو گئے ہیں. تو یہاں پہ میرے خیال میں تو کسی کو آنا چاہیے تھا ان کی حوصلہ افزائی کے لیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ایک قدرتی حادثہ تھا جس کا ہمیں دکھ ہوا ہے اور اس دکھ میں ہم ان کے ساتھ برابر کے شریک ہیں. سب سے بڑی بدقسمتی یہ ہے کہ کوئی بھی حکومتی نمائندہ یہاں پر نہیں آیا اور نہ کسی سیاسی شخصیت نے ان کا کوئی حال پوچھا ہے. یہ سیاسی لوگ سب فصلی بٹیرے ہیں. جب ووٹ کا وقت آتا ہے تو یہ لوگ عوام کا دروازہ کھٹکاتے ہیں بکاریوں کی طرح. یہ بہت بڑا سانحہ ہے اور ان غریبوں کی جمع پونجی پوری زندگی کی جل کر راکھ ہو گئی ہے. میں بطور امیر UC 87 ان سے وعدہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ ہم ان کی زیادہ سے زیادہ ان کے ساتھ تعاون کریں گے اور میری مخیر حضرات سے گزارش ہے کہ وہ ان کے ساتھ ضرور تعاون کریں. شکریہ. تو جن لوگوں کا 10 لاکھ کا نقصان ہو گیا ہے، کچھ نہیں بچا، تو جناب ان کے لیے یہ آپ کی رہنمائی ہونی چاہیے. ہم آپ سے یہی توقع کرتے ہیں اور آپ کی پارٹی سے بلیو کرتا ہوں. اور حاجی منشا صاحب نے جو مطلب کہ مل کے اس گاؤں سے اور خود بھی مل کے اس نے جو مدد کی ہے، ان کا میں بہت مشکور ہوں. اور ان کو یہی کرنا چاہیے تھا کیونکہ وہ سابقہ چیئرمین بھی تھے اور انہوں نے بڑی اچھی بات کی ہے اور ہم اس کا بھی مشکور، اس کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں اور میڈیا کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں کہ یہ ہماری آواز جو ہے. اور ہم اس وزیر اعظم کو جو پہلے PTI کے تھے ان کے بھی ہم تو بالکل بھی ان کے حامی نہیں ہیں. اور ہمارا اب یہ شباشی وزیر اعظم آیا ہے، بھائی آپ کو دیکھنا چاہیے نا، آپ کو نیچے سے نیچے جو ہے نا قانون کی رواداری جو ہے آپ کو دینی چاہیے. ان کے لیے سہولیات جو ہے نا وہ دینی چاہیے تاکہ یہ لوگ ادھر آتے، ٹھیک ہے، اور یہ ان کی حوصلہ افزائی کرتے اور آپ اپنی ٹیم کو بھیجتے ادھر. آپ کو چاہیے کہ نیچے سے نیچے جتنے ہم غریب لوگ ہیں ان کی آپ کو حوصلہ افزائی کرنی چاہیے کیونکہ آپ اس ملک کے وزیر اعظم ہیں، آپ کے اوپر بھی یہ بنتا ہے. اس کے بعد ہم اپنی عدلیہ کو بھی یہ کہتے ہیں کہ برائے مہربانی یہ ہمارے غریب لوگ جتنے بھی ہیں، ہم دیہاتی اور ہم بیکورڈ علاقوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، مہربانی کریں جتنے بھی ہیں. اور آرمی چیف سے بھی یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ یہ اگر ہماری آواز آپ تک آ جائے تو اس گھر کے لیے، اس بزرگ کے لیے جو یہ بچیوں کا جہیز جل گیا، زیور اندر جل گیا اور کھانے کو تک کچھ نہ بچا، جو تن کے کپڑے تھے وہی ان کے پاس رہ گئے، تو وہ بھی مطلب ہے کہ نہ بچے. اور جو مطلب ہے کہ ان کی گندم تھی جو 1 سال بھر کی وہ بناتے ہیں بیچارے، جیسے بھی محنت مزدوری کر کے وہ بھی نہ رہی. تو مہربانی کریں، یہ سبھی سے میری اپیل ہے کہ انسانیت کے دائرے میں رہتے ہوئے ہمارا یہ کام ہے، ہم سب مل کے ان کی ہیلپ کریں اور تاکہ یہ اپنے لیول پہ آ جائیں. اور بہت شکریہ جناب آپ کا بھی اور میڈیا کا بھی. ناظرین، یہ کسی پارٹی کا مسئلہ نہیں ہے، یہ حیض انسانیت ہم سب کا مسئلہ ہے. ہمارے بزرگ ہمارے ساتھ موجود ہیں جن کے گھر کو آگ لگی تھی اور 5 کمرے میں نے آپ کو دکھایا کہ 5 کمرے جو ہیں وہ جل کر راکھ ہو گئے اور ان کے اندر جو جہیز کا سامان پڑا ہوا تھا وہ بھی جل کے راکھ ہو گیا. اور میں نے دیکھا کہ وہاں پہ جو کھانے پینے کی اشیاء تھی جس میں آٹا وغیرہ تھا وہ بھی جل چکا ہے اور صرف یہ اپنے تن کے کپڑے لے کر اور اپنی جان بچا کر باہر آئے ہیں. بابا جی ہمیں آپ یہ بتائیں، سب سے پہلے تو ہمیں بہت زیادہ افسوس ہوا ہے. اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو، ہماری ہزاروں کروڑوں دعائیں، اللہ پاک آپ کی یہ کمیاں پوری کرے. اور یہ ایک قدرتی سانحہ تھا، اس میں کسی کا تو کوئی قصور نہیں تھا، لیکن اس چیز کا ہمیں بہت زیادہ افسوس ہوا ہے. جس طرح بھائی نے بتایا کہ ہم نے سردار آصف صاحب کو خود کال کی اور ہم اس کے سپورٹر ہیں، ووٹر ہیں اور بڑی محبت کرتے ہیں. تو حیض انسانیت جب ہم لوگ میڈیا والے پہنچے ہیں، نون لیگ کے بھائی پہنچے ہیں، TLP کے پہنچے ہیں، تو آپ کے جو کینڈیڈیٹس ہیں ان کو کیا مسئلہ تھا؟ وہ بھی تو ان کو بھی تو آنا چاہیے تھا نا. کوئی بھی نہیں آیا نہیں. اسی تو اتنے بہت بچے نے فون بھی کیتا، انہوں دیاں انتظار بھی کیتا بھی آ جان گے، کوئی بھی نہیں آیا. ساڈے تے اتنے گاؤں والے آئے نے جنہیں ساری مدد کی ہے، ساری ہیلپ کی ہے، ساڈا مال بچایا ہے، آگ بجھائی ہے مل جل کے. پھر انہوں نے اس طرح سانوں حوصلہ افزائی بھی دیتی ہے بھی حوصلہ کرو تو صبر کرو بھی
ਅੱਲਾ ਦੀ ਰਜ਼ਾ ਹੈ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਕਾਫੀ ਸਾਰਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਲੋਕ ਆਏ ਨੇ, ਦੂਰੋਂ ਦੂਰੋਂ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਵੀ ਆਏ ਨੇ, ਤੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਹੌਸਲਾ ਵਧਾਈ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਣ ਕੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਰਾਹਨੁਮਾਈ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਬੜੇ ਦੁੱਖ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਕਾਲ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਕਾਲ ਅਟੈਂਡ ਕਰਕੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਲਸੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ, ਤੇ ਨੈਕਸਟ ਟਾਈਮ ਤੇ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਸੀ ਨਾ ਕਿ ਆਣ ਕੇ ਆਪਣੇ ਇੱਕ ਸਪੋਰਟਰ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ, ਆਣ ਕੇ ਉਹਦੀ ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਕਰਦੇ। ਬੇਸ਼ੱਕ ਹੈ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਸੀ। नाजरीन, मैं यही कहता चलूँगा कि जब आप वोट कास्ट करते हैं तो देखा करें कि हम किस कैंडिडेट्स को वोट दे रहे हैं। ये आपका बहुत कीमती वोट होता है, आपके वोट की वजह से ये एसी वाले कमरों में बैठते हैं, आपके वोट की वजह से ये असम्बली हाल में जाते हैं। अगर आप इनको वोट नहीं देते तो इनको पता चलेगा कि आपकी अहमियत क्या है। अपने वोट को कास्ट करते वक्त एक अच्छे लीडर का इंतखाब करें ताकि वो हर दुख और सुख में आपके साथ खड़ा हो। तो मिलते हैं एक नए प्रोग्राम के साथ, उस वक्त तक के लिए अपने मेज़बान जान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।